भारत के वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने अपनी कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा है कि अब भारत बहुत जल्द आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जा करके उनको भारत का हिस्सा बना लेगा। पहले वो कानूनी तौर पर और आईनी तौर पर ज़रूरियात पूरी करते हैं और उसके बाद आगे बढ़कर फौजी कार्रवाई के जरिए उस इलाके पर कब्जा कर लेते हैं। यही सब कुछ उन्होंने आर्टिकल 370 को वायलेट करने के बाद किया। इन रियलिटी वही होता है कि माइट इज राइट, कि जिसके पास जितना दम है उस हिसाब से वो इवन नाजायज काम को भी वो जायज करार देता। 3 मरतबा पाकिस्तान पे कश्मीर की वजह से जंग तोपी गई जो हमने लड़ी है। अगर 30 मरतबा पाकिस्तान पे ये जंग थोपी जाएगी, हम 300 मरतबा लड़ने के लिए तैयार हैं। मैं मानता हूं कि पाकिस्तान ऑक्यूपाई कश्मीर पर अनधिकृत कब्जा है और ये भारत का एक हिस्सा है, तो उसको लेने का इरादा है हमारा। इरादा मैं आपको बता दूंगा ऐसे कार्यक्रम में। दोस्तों, वंदे मातरम, आ गया हूँ मैं एक और नए वीडियो के साथ में। दोस्तों, ये लाल टोपी मास्टर जी का बिल्कुल कहना सही है। वैसे बेचारे सही कह रहे थे कई दिनों से कि भारत पीओके ले जाएगा, लेकिन कोई सुनने वाला ही नहीं था। लेकिन लास्ट में जाकर अब ऐसी मुसीबत आ गई है कि लाल टोपी मास्टर जी को फिर से एक नया वीडियो बनाना पड़ा उस पर कि अमित शाह और राजनाथ सिंह जी बोले हैं जो बात, क्या पता हो सकता है वो सही हो जाए। और लाल टोपी मास्टर जी टेंशन में हैं बहुत इस समय इस बात को लेकर कि फिर पाकिस्तान 2 टुकड़े और 2 हिस्सों में होने वाला है। अब पता नहीं अंदर ही अंदर क्या चल रहा है इन लोगों में। इलेक्शन चल रहा है, अंदर ही अंदर बातें हो रही हैं, वो अलग खुल के बाहर आ रही हैं। दोस्तों, जो मेन चीज़ है वो है रक्षक एज अ केयर टेकर, इनका प्रधानमंत्री। उनके बयान का मेन जो है, उनके बयान पर मैं इतना ही कहूँगा, भाई लड़ाई आप लोगों पर थोपी नहीं गई, तुम लोगों ने उससे खुद लड़ा है, क्योंकि भारत इन पर हमला करने शुरुआत में गया ही नहीं। खुद तुम लोगों ने पंगा लिया और अपनी पावर का इस्तेमाल किया। वो पहले होता था ना कंपटीशन, हम इंडिया से ज़्यादा मजबूत हैं, इंडिया से ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं, अमेरिका हमारे साथ है तो हम उनकी मदद से इंडिया पर कब्जा कर लेंगे, इंडिया के और भी हिस्से हम अपने अंदर ले लेंगे। ये सब बातें ये इन लोगों के दिमाग में था, जो कि एक गलतफहमी थी, वो 4 बार में दूर हो चुकी है। और अगला कभी 300 बार जंग होगा तो कैसे लड़ाई होगी, ये बात तो मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। तो किसी को पता है तो कमेंट्स में मुझसे शेयर ज़रूर करना। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों। और अब यही सारी कार्रवाई वो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जे के लिए डाल चुके हैं। कार्रवाई मुकम्मल है, कानूनी और आईनी तौर पर उनके पास अब जवाब आ चुका है। अब वो पूरी दुनिया में ये एक जवाब बना चुके हैं कि वो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भारत का हिस्सा है। भारत की पार्लियामान ने उसको तस्लीम कर लिया है, सीटें मुख्तस कर दी हैं, आइन में तब्दीली हो चुकी है। लिहाजा अब सिर्फ जंगी कार्रवाई की ज़रूरत है और उसके लिए उनकी फौजें पहले ही हमारी सरहदों के बिल्कुल साथ आकर खड़ी हो चुकी हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने आज आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाका है और कोई भी कठपुतली अदालती फैसला हक़ाइक़ को तब्दील नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि भारत की जानिब से जोर ज़बरदस्ती से कश्मीर पे ना तो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को हिलाया जा सकता है, ना ही पाकिस्तान दुनिया पे ये वाज़े करता है कि अपने मफादात और सालमियत पे कोई समझौता करेगा। उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा में 7 दिहाइयों से हल तलब मसला है। शायद हम अब भारत के निज़ाम को और भारत किस तरीके से कश्मीर के हवाले से एक सोची समझी हिकमत अमली के ऊपर अमल कर रहा है उससे वाकिफ़ नहीं है। इन प्रिंसिपल अगर आप देखें तो जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आफ्टर ऑल, और यही पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी सामने आया है कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला हो या फिर 5 अगस्त 2019 का भारतीय हुकूमत या भारतीय पार्लियामेंट का फ़ैसला हो, इससे कते नज़र कश्मीर की जो मुतनाज़ा हैसियत है वो ख़त्म नहीं हो जाती। कश्मीर के हवाले से UN सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादें मौजूद हैं। कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी ऐसी अंडरस्टैंडिंग्स मौजूद हैं, ख़ास करके जो शिमला मुआहदा है उसके तहत दोनों ममालिक ने इस बात को एक्नॉलेज किया है और इस बात का एतराफ़ किया है कि कश्मीर की जो फाइनल सेटलमेंट है वो होना बाकी है। लेकिन इंटरनेशनल रिलेशन से जो लोग वाकिफ़ हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस में या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर जो असूल हैं, कवानीन हैं, वो कम ही उस बारे में बात होती है या उस पर अमल दरामद होता है। ऐसे मालूम होता है कि भारत
کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی، 7 دہائیوں سے UN کے ایجنڈے پہ ہے، لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے. استصحاب رائے تو دور کی بات، آپ انڈین سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ الیکشن 2024 میں کرا لیا جائے وہاں پر مقبوضہ کشمیر میں، اور لوگ الیکٹ کر لیے جائیں. یہ بات تو کانگریس کے لیڈرز بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر نریندر مودی کی حکومت الیکشن سے پہلے پاکستان کے کسی علاقے پر قبضہ کر لیتی ہے یا گلگت بلتستان یا کشمیر کو بھارت کا حصہ بنا لیتی ہے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کو اگلا الیکشن جیتنے سے نہیں روک سکتی. اور یہ بات بہت اچھی طرح نریندر مودی کو بھی معلوم ہے کہ اس وقت جو پورے بھارت کے اندر اگر کہیں پہ اس کو مزاحمت کا سامنا بھی ہے تو وہ دم توڑ جائے گی اگر یہ پاکستان کے خلاف ایک بڑی جنگی کارروائی کر کے کوئی کامیابی حاصل کر لیں. اور جیسے کہ کہا کہ اب صورتحال یہاں پہنچ چکی ہے کہ پاکستانی قوم مکمل طور پر اس خطرے سے غافل ہے. پاکستان میں جب کسی کو یہ بتاؤ کہ بھارت جنگی تیاریاں کر رہا ہے، طنز اور مذاق اڑایا جاتا ہے کہ آپ بہت عرصے سے صرف یہ چورن بیچ رہے ہیں کہ بھارت حملہ کرنے آئے گا، آج تک تو اس نے کیا نہیں. لیکن بھارت کے انتخابات اب سر پہ ہیں، بھارت کی جنگی تیاریاں مکمل ہیں، اس کی ناردرن کمانڈ، اس کی سدرن کمانڈ اور ساؤتھ ویسٹرن کمانڈ بالکل ڈپلائیڈ ہے ہماری سرحدوں کے ساتھ. پچھلے 1.5 سال سے مسلسل ہر ہفتے وہ ڈویژن اور کور لیول کی ایکسرسائزز کر رہے ہیں. دنیا کا ہر ہتھیار انہوں نے تجربہ کر کے دیکھا ہے. جدید ٹیکنیکس جنگ کرنے کی یوکرین جنگ سے اور اسرائیلی ٹیکنیکس جو وہ غزہ میں استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور ان کے ہتھیاروں کی جو پرفارمنس ہے اس سب کے مطابق اپنے آپ کو وہ ترتیب دے کر پاکستان کے خلاف منظم ہو چکے ہیں. اور عسکری طور پر اب کسی کو کوئی شک نہیں ہے کہ جو اربوں ڈالر انہوں نے خرچ کیا ہے صرف جنگی تیاریوں میں، اسلحہ فائر کرنے میں، پیٹرول اور ڈیزل جلانے میں، وہ بلا وجہ نہیں ہے. اور جو ان کا ڈپلائمنٹ پاسچر ہے وہ ایگریسو ہے، وہ انویژن لیول پاسچر ہے. وہ اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان حملہ کرے گا تو وہ ایک دفاعی جنگ لڑیں گے. وہ پاسچر اس لیے ہے کہ انہوں نے سرحد پار کر کے پاکستان کو 2 حصوں میں کاٹنا ہے اور پاکستان کے بڑے بڑے علاقوں پر قبضہ کرنا ہے. کہ اس وقت جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے، جو طاقتور ملکوں کے مفادات ہیں، اس کی وجہ سے جو UN کا تمام جو نظام ہے وہ پیرالائز ہو گیا اور ناکام ہو گیا ہے. اور یہ آئی تھنک ایک کھلا اعتراف ہے، اور یہی دنیا میں نظام ہے کہ اگر آپ کے پاس طاقت ہوگی تو اسی کی بنیاد کے اوپر ہی آپ اپنے مفادات کا تحفظ کر سکیں گے. تو پاکستان کا موقف اپنی جگہ پہ آج بھی دفتر خارجہ نے اور ایون جو نگران وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ، وہ آزاد جموں کشمیر کی جو لیجسلیٹو اسمبلی ہیں وہاں پر بھی گئے تھے اور وہاں پر بھی انہوں نے اظہار یکجہتی کیا کشمیر کے عوام کے ساتھ اور پاکستان کے موقف کو دہرایا کہ پاکستان بھارتی سپریم کورٹ یا پھر بھارتی حکومت کے کسی بھی فیصلے کو نہیں مانتا، کیونکہ کشمیر جو ہے ایک انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ڈسپیوٹ ہے. لیکن اس بیان سے ہٹ کے جو ریالٹی ہے اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے، اور ریالٹی یہی ہے کہ بھارت نے، جیسے میں نے کہا، کہ ایک حکمت عملی کے تحت کیسے کشمیر کو اپنا حصہ بنانا ہے اور بلکہ اپنا حصہ بنا لیا ہے. اور اس میں امپورٹنٹلی آپ دیکھیں کہ جب بھارتی سپریم کورٹ کی طرف سے یہ فیصلہ سامنے آیا تو عام طور پر جو بھارت کے وزیر اعظم ہیں نریندر مودی، وہ اردو میں تو ٹویٹ نہیں کرتے، لیکن انہوں نے باقاعدہ طور پر اردو میں ایک لمبی چوڑی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ جاری کی، اور میسج جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پاکستان کے لیے تھا، پاکستان کی حکومت کے لیے تھا، کہ پاکستان کی عوام کے لیے تھا کہ آپ جو مرضی سوچتے رہیں، جو مرضی کرتے رہیں، کشمیر جو ہے وہ بھارت کا اٹوٹ انگ ہے.